अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं अनीक नाजी ऑफिशियल यूट्यूब पे। हमारी सियासत एक तलिस्म कदा है, जैसे जादू का मंजर है कि आपके देखते ही देखते आपकी आंखों के सामने फ़रीक़ैन अपनी पोजीशंस इतनी आसानी से बदल लेते हैं कि आदमी सिर्फ 1 साल या 2 साल पहले भी जाके अगर उनकी साबका पोजीशंस को देखे तो हैरत ज़दा रह जाता है। मिसाल के तौर पे आज जो आप तहरीक इंसाफ के कारकुन और लीडर्स को यानी जिन पॉलिसीज़ का दिफा करते हुए देखते हैं, क्या कभी सोच सकता था कि ये तहरीक इंसाफ के कारकुन की लड़ाई है? मिसाल के तौर पे जनरल आसिम बाजवा जो ज़ाहिर है कि अब एडवाइज़र हैं, कैबिनेट का हिस्सा हैं, वज़ीर-ए-आज़म के, सिविलियन हैं, रिटायर्ड हो चुके हैं, उनके ज़ाती कारोबार के हवाले से अगर कोई सवाल उठेगा तो वो पीटीआई के कारकुन का तो मैंडेट ही नहीं है कि वो लड़ रहा है और वो उसका दिफा कर रहा है, लेकिन उसे करना पड़ रहा है। अब ज़रा चंद बरस पहले आप चले जाइए और ये बातें ज़रा याद कीजिए कि यही इमरान खान साहब थे, मतलब कहा करते थे कि नवाज़ शरीफ और ज़रदारी चूँकि मक़तदरा से, इस्टेब्लिशमेंट से डरते इसलिए क्योंकि ये करप्ट हैं, चूँकि ये करप्ट हैं इसलिए इनको गलत बातें भी माननी पड़ती हैं, चूँकि ये करप्ट हैं लिहाजा ये अपने जो कॉन्स्टिट्यूशनल पावर्स हैं उसका इस्तेमाल ही नहीं कर सकते। मैं करप्ट नहीं हूँ लिहाजा मैं सबको सीधा कर दूँगा, किसी सिविल या मिलिट्री अफसर के पास मेरी कमज़ोरी ही कोई नहीं तो मैं ब्लैकमेल क्यों हूँगा, लिहाजा मैं सिविलियन अथॉरिटी को यकीनी बनाऊँगा। आज आपके सामने क्या हो रहा है? आज वो बार बार हमें ये याद दिलाते हैं कि हुकूमत और फ़ौज एक सफ़े पे है, हुकूमत और फ़ौज एक सफ़े पे है। ना वो कौम का नाम लेते हैं, ना वो अपनी पार्टी के वर्कर का नाम लेते हैं, ना वो किसी यानी अवाम का नाम, वो ये कहते हैं कि हुकूमत और फ़ौज एक सफ़े पे है। अच्छा, अब इसका मतलब क्या है? क्या वो अपोजिशन को डरा रहे हैं? क्या वो अपनी ही पार्टी के एमएनएज़ और वज़रा को डरा रहे हैं कि चुप करके बैठा रहो, मेरे सामने बोलना मत? या वो पूरी कौम को ही डरा रहे हैं कि मैं तो बैठा हूँ क्योंकि फ़ौज की ताकत मेरे पास है? अगर आप किसी भी कौम को अपनी ही फ़ौज से डराएंगे, यानी वो कौम जो अपनी फ़ौज से ये तवक्को करती है कि वो उनको बैरूनी ख़तरात से बचाएंगे, अगर वो कौम ख़ुद ही अपनी फ़ौज से डरने लगे तो बता दें क्या इससे मुमलिकत जो है वो मजबूत होगी या कमज़ोर होगी? इसका फ़ैसला आप कर लीजिए। अच्छा, दूसरी बात इसमें दिलचस्प ये है कि दूसरा करे अगर ये काम, वो करप्ट है, वो चोर है, ये करें तो काबिल फ़ख्र है। अच्छा, अब नवाज़ शरीफ पर वो जो इल्ज़ाम थे वो क्या थे? ये मुक़तदरा का पिट्ठू है, इसकी हुकूमत बैसाखियों पर खड़ी है, इसको एक प्लान के तहत लाया गया था। आज आप ज़रा देखें कि ये सारी की सारी बातें ये कहाँ फिट हो रही हैं? कौन बैसाखियों पर खड़ा नज़र आता है? कौन खुश करता हुआ नज़र आता है? यानी ये देखें ना, आपके सामने तलिस्म हो गया, पोजीशंस जो हैं वो यानी यू टर्न लेके बिल्कुल दूसरी जगह खड़ी हो गई और हम देखते के देखते रह गए। दूसरी जानिब हम ये देखते हैं कि नवाज़ शरीफ ने अपने दौरे हुकूमत में, इक़्तिदार में, जब भी उसने असल इक़्तिदार की जानिब कदम बढ़ाने की कोशिश की तो उसी तरह से सज़ा दी गई उनको जिस तरह से किसी अपने को बेवफाई करने पर सज़ा दी जाती है, बिल्कुल उस तरह की सज़ा नवाज़ शरीफ को दी गई। तो ज़ाहिर है कि उनका अंजाम देखते हुए इमरान खान तो ये गलती नहीं करेंगे, तो वो कर भी नहीं रहे। लेकिन ये याद रखना चाहिए कि इस दौरे हुकूमत का हर फैसला, हर पॉलिसी, हर नाकामी, हर स्कैंडल, ये उनके खाते में जाना है। इसकी कीमत इमरान खान को सियासी तौर पर तनहा देनी होगी और बाद में उनकी ये बात कोई नहीं सुनेगा। मतलब ये उनको मानना पड़ेगा इमरान खान को कि ये इक़्तिदार के मालिक वही थे और ये इमरान खान ही थे जिनके ज़ेर इंतज़ाम ये सारा का सारा जो है पॉलिसी और स्कैंडल आई, ये उनको मानना पड़ेगा। अच्छा, अब इससे आगे आ जाते हैं। अभी एक आपने देखा कि जो एक भारतीय मेजर, उनकी एक वीडियो वायरल हुई है जिसमें वो ये कह रहा है कि पाकिस्तान में जो मौलवी हैं बरेलवी मकतब फ़िक्र के, भारत को ये चाहिए कि वो उनको SUV दे, जीप दे, 2 लाख रुपए महीना दे, दुबई में स्टाफ दे, और उसका काम ये करे कि वो देवबंदी मकतब फ़िक्र के लोगों को के बारे में उल्टी सीधी बातें करे, और देवबंदी मकतब फ़िक्र के मौलाना हज़रात को फिर इंडिया को चाहिए मज़ीद फंडिंग करे ताकि वो बरेलवी हज़रात के बारे में, तो ये फ़िरका बंदी में, यानी ये तो वो मेजर खुल के कह रहा है ना अपनी वीडियो में कि हमें इंडिया को ये करना चाहिए कि जो पहले से मौजूद इंडिया पाकिस्तान की प्रॉब्लम है उससे फ़ायदा उठाए और वहाँ पे पैसा भी फेंके और उनको एक दूसरे से फ़िरका वाराना। अच्छा, अब इसमें ज़रा फ़र्क देखिए, हिंदू इंतहा पसंद जो है वो अपनी इंतहा पसंदी में भी, यानी वो कहता क्या है? वो ये कहता है कि उसको भारत, उसकी हतमी मंजिल ये है कि भारत जो है वो अखंड भारत, यानी कि मौजूदा बांग्लादेश, पाकिस्तान और भूटान वगैरह, मतलब ये उसको वो ये चाहता है अखंड भारत, और उसके बाद वो ये चाहता है कि भारत को प्योर कर दिया जाए। प्योर से क्या मुराद है? वो ये कहता है कि जो मुसलमान, हिंदू और पारसी वगैरह जो बाकी दीगर मज़ाहिब के लोग हैं, सिख हैं, ये हिंदू थे और ये इनको वापस हिंदू बनाएं तो ये प्योर होंगे, और या फिर ये हिंदुस्तान छोड़ के चले जाएं क्योंकि हमने प्योर करना है अपने मुल्क को। अब इस इंतहा पसंदी, इत्तफाक खिलाफ अपनी जगह है, वो तो ज़ाहिर जहालत है, लेकिन ये कि इस इंतहा पसंदी में जहालत में भी देखें कि वो भारत की मजबूती चाहता है, वो अपनी फ़ौज की मजबूती चाहता है, और उसकी आखिरी मंजिल पूरी दुनिया की खिलाफत नहीं है, वो अपने इलाके पे एक हाकमियत और थानेदारी का वो ख्वाहिशमंद है। ये है भारतीय इंतहा पसंद। अब आ जाइए हमारी इंतहा पसंदी। यहाँ की इंतहा पसंदी जो हमने देखी है उसकी जड़ें यानी पाकिस्तान की ज़मीन में नहीं है, उसकी जड़ें फिर उस मजहबी फ़िक्र में पैवस्त हैं जो कि सदियों से
عربوں میں، ایرانیوں میں اور ترکوں کے جو مسائل ہیں وہ مذہبی فکر وہاں پہ وہ جڑیں تلاش کر لیتی ہے، یعنی پاکستان میں انتہا پسندی کی، اور اپنے تصور کے مطابق وہ یہ سمجھتا ہے کہ وہ مسلمان پہلے ہے، پاکستانی بعد میں ہے، لہٰذا جو اسلامی جہاد کا حکم جب آئے گا تو اس کے راستے میں ہر پاکستانی قانون اور پاکستانی آئین اور پاکستانی ادارہ جو اس کو یہ کرنے سے روکے گا وہ اس کے نزدیک واجب القتل ہے، یعنی وہ پاکستانی آئین اور قانون کو توڑ دے گا، وہ پاکستانی فوج سے بھی لڑے گا۔ آپ نے دیکھا کہ یہ ساری دہشت گردی کی جنگ پاکستانی فوج نے یعنی اپنی کتنے ثبوتوں کی قربانی دی۔ یہ خطرہ ابھی تک ٹلا نہیں ہے، یہ موجود ہے، یہ ٹھیک ہے کہ کسی حد تک کنٹرول ہوا ہے لیکن یہ موجود ہے، یہ دوبارہ سے اٹھ جائے گا۔ اب یہ میں آپ کو انتہا پسندی کی دونوں جانب انتہا پسندی ہے، لیکن بھارت کا انتہا پسند بھارت کی فوج اور بھارت کو مضبوط دیکھنا چاہتا ہے، یہاں کا انتہا پسند جو ہے وہ پاکستان کو بطور قومی ریاست ایک تو مانتا نہیں، سرحدوں کا احترام نہیں کر رہا، اور وہ خود فوج کے بھی خلاف لڑنے کے لیے کھڑا ہو جاتا ہے اگر اس کے تصور اسلام کے راستے میں پاکستانی فوج بھی آئے گی۔ اور اس کی جو حتمی منزل ہے یہاں کے انتہا پسند کی، وہ کسی سرحد پہ کسی ایک ملک پہ جا کے چپ نہیں ہوتی، مطلب وہ یہ نہیں کہتے کہ ٹھیک ہے کشمیر کا مسئلہ حل ہو گیا، وہ کہتے ہیں پھر ہمیں دلی چاہیے۔ اچھا اس کے بعد اگر پورا مسلمانوں پہ ہمیں وہی مسلمانوں کا اقتدار واپس لانا ہے پورے، اچھا پھر وہاں سے بڑھ کے وہی کہتے ہیں کہ ہمیں اب دنیا میں عالمی خلافت چاہیے، ہم دنیا میں یعنی سوویت یونین کے ہم نے ٹکڑے کر دیے، اب ہم امریکہ کے بھی ٹکڑے کریں گے۔ اس طرح کی باتیں یہاں بھرے جلسوں میں ہوئیں، سالہ سال ہوئیں، یہ لوگ آزاد پھرتے رہے اس طرح کی باتیں کرنے والے۔ اب نتیجہ اس کا یہ ہوا کہ ایک وہ جن کو ہم ہدف بنا رہے تھے اور جن کے بارے میں ہم ان ارادوں کا اظہار کر رہے تھے، ان کا تو ہم کچھ نہ بگاڑ سکے، لیکن یہ ضرور ہم نے کر لیا کہ پہلے ہم انڈیا کے نشانے پہ تھے، اب ہم امریکہ اور باقی ملکوں کے نشانے پر بھی آ گئے کہ اچھا یہ ان کے یعنی وہ انرشیا جیسے نکلتا ہے کہ ان کو یہ سمجھ آ گئی کہ یہ جو آج ہم سے ہی پیسے لیتے ہیں، اسلحہ بھی لیتے ہیں، ان کی اکانومی کچھ نہیں، بے روزگاری غربت جو بھی ہے ان کے مسائل ہیں، اس کے باوجود ان کے خواب یہ ہیں کہ یہ تو ہمیں توڑ دیں گے اور ڈالر کو بھی ختم کریں گے، دنیا کی ٹریڈ بھی مطلب ہے یہ اپنی مرضی کی خلافت کریں گے، تو اس کا مطلب پھر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ وہ کبھی یعنی پاکستان کی اکانومی کو یا یہاں کے لوگوں کو کبھی دنیا میں اتنی عزت یا خوشحالی حاصل کرنے دیں گے، جس کے بعد ان کا خوف، جہاں پہ ان کا یہ خوف ہو کہ یہاں سے لوگ نکل کے تو ہمارے ہاں یعنی ڈکٹیٹ کریں گے ہمیں، یہ تو بیسیکلی کھلے عام کہتے ہیں۔ تو اس کا پھر نتیجہ یہ رد عمل میں نکلا کہ انڈیا تو انڈیا خیر ٹھہرا، لیکن یہ جو اب فاٹف کا ہمارے گلے پڑا ہوا ہے، یہ جو گرے لسٹ اور بلیک لسٹ پہ جو اگلوں نے ہمیں بند کے رکھا ہوا ہے اور یہاں پہ ہم بھاگم بھاگ قانون سازیاں کر رہے ہیں، یہ سب اس کا یعنی اس کا نتیجہ ہے، یہ سب ہم اس کا نتیجہ دیکھ رہے ہیں۔ یعنی یہ جو سالہ سال یہاں تقریریں جس طرح کے ارادے ظاہر کیے گئے، جو کچھ ہوا اس کا نتیجہ اب ہم بھگت رہے ہیں۔ تو بنیادی طور پہ سوال وہی ہے، وہیں کھڑا ہو کے دیکھنا پڑے گا کہ جو شکوے آج ہم امریکہ سے کر رہے ہیں بے وفائیوں کے، اور اب سعودی عرب سے بھی ہم نے شروع کر دیے ہیں شکوے، اگر ہم اپنے اسی راستے پہ چلتے رہے تو پھر ہم 15 یا 10 سال کے بعد اسی قسم کے گلے شکوے چین سے کر رہے ہوں گے کہ چین اپنا یار ہے، اس پہ جانثار ہے۔ یہ باتیں نعروں تک ہوتی ہیں، یہ جو خیالات ہمارے ہاں باقی پائے جاتے ہیں یہ دنیا کو کانکر کرنے کے، چینی بھی ظاہر ہے کہ اس سے مطمئن نہیں، کوئی بھی نہیں ہو سکتا ظاہر ہے۔ اچھا اب وہ طاقتیں جو طاقتیں بنی ہیں، چین ہمارے سامنے بنا ہے نا، انہوں نے کبھی نہیں کہا، وہ یہ کہتے نہیں تھکتی کہ ہم یعنی دنیا کے کسی دوسرے ملک میں مداخلت نہیں کریں گے، کہتے نہیں تھکتے، ہم جنگ نہیں چاہتے، ہم جنگ نہیں چاہتے۔ دوسری طرف ہم ہیں جو ہم کہہ رہے ہیں کہ ہم تو جنگ یعنی کریں گے اس طرح سے، تو اس کے نتیجے یعنی ہم بھگت رہے ہیں۔ اس کا اب علاج ایک ہی ہے، وہ ہم آج کر لیں، وہ آپ کا جی چاہے تو 100 سال اور گزار لیں، دائرہ گھومتا رہے گا، اور وہ یہ ہے کہ آمریت بطور نظام کے، اگر آپ سمجھتے ہیں کہ جمہوریت نہیں چل سکتی تو آمریت بطور نظام کے لے آئے، وہ لے کر آئے، مزید بڑا غرق کر دیا۔ جمہوریت کو موقع نہیں دینا کیونکہ وہ دوسرے ادارے موجود ہیں، اب جمہوریت بھی نہیں لانی، آمریت بھی نہیں لانی، 2 نمبر آمریت 2 نمبر جمہوریت، اس کا نتیجہ وہی ہوگا جو ہم یہ سایوں کا کھیل کا دور گزر چکا، یہ چھپن چھپائی بچوں کا کھیل ہوتا ہے، سامنے کوئی اور ہے، فیصلے کہیں اور ہو رہے ہیں، دنیا اس کو یعنی اب مجھے آپ یہ بتائیے، کورونا وائرس، ٹڈی دل اور سیلاب، یہ جو ساری یہ جو کورونا کا یہ جو کریڈٹ دنیا نے دیا ہے، بل گیٹس نے کس کو فون کیا ہے؟ انہوں نے جنرل باجوہ کو فون کیا ہے۔ تو یہ جو ہے نا کہ اختیار کہیں اور، اقتدار کہیں اور، یہ اس سے ہم وہی حاصل کر پائیں گے جو ابھی تک ہم نے کیا ہے، لہٰذا آج کر لیں یہ فیصلہ، جب مرضی کر لیں، اس گول دائرے سے ہمیں نکلنا ہوگا۔ آپ کا بہت بہت شکریہ، دیکھتے رہیے یوٹیوب پہ انیک ناجی آفیشل، شکریہ۔